19 ज़िलहिज्जा सन 804 हिजरी बमुताबिक 20 जुलाई सन 1402 ईस्वी को बायज़ीद और तैमूर की ज़ोर आजमाई शुरू हुई। ये मगरिब के वक्त जबकि रात शुरू हो गई थी, उस वक्त तक लड़ाई का तकरीबन फ़ैसला हो गया। बायज़ीद यल्दरम के साथ जो फ़ौज थी उसकी तादाद तो सब ने 1,20,000 बताई है, लेकिन तैमूर की फ़ौज आम तौर पर 5 लाख से ज़ायद और बाज़ मौरख़ीन ने 8 लाख तक बयान की है। बहरहाल अगर तैमूर की फ़ौज को कम से कम भी माना जाए तब भी वो बायज़ीद यल्दरम की फ़ौज से 4 गुना ज़रूर थी। और अगर इस बात को भी मद्देनज़र रखा जाए कि तैमूर की फ़ौज सुस्ताई हुई और ताज़ा दम और बायज़ीद की फ़ौज थकी मांदी और भूखी प्यासी थी, तो दोनों की ताकतों के तनासब में और भी ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। फिर इससे भी बढ़कर बायज़ीद की फ़ौज के मुगलिया दस्तों ने ऐन मार्का जंग में जो गद्दारी दिखाई और ईसाई सरदारों से जो कमज़ोरी ज़हूर में आई, इसका तसव्वुर बायज़ीद और तैमूर के मुकाबले को शेर और बकरी का मुकाबला साबित करता है। मगर ये सब कुछ बायज़ीद की नाक बतंदेशी का नतीजा समझना चाहिए और इस बात से हरगिज़ इनकार नहीं होना चाहिए कि जंग अंकरा में बायज़ीद की बेवकूफ़ी और जाहिलाना जोश की नुमाइश हुई और तैमूर की जंगी माल अंदेशी और दूरबीनी का बखूबी इजहार हुआ। ये एक बिल्कुल जुदा बात है कि हम बायज़ीद यल्दरम की शिकस्त से मुतासिफ होने और तैमूर को इस लड़ाई में ख़ताकार समझते हैं, क्योंकि इस लड़ाई के नताइज आलम इस्लाम के लिए बेहद ज़रर रसां बरामद हुए। यूरोप जो कि एक इस्लामी बर-ए-आज़म बनने वाला था, वो ईसाई बर-ए-आज़म बन गया। इस लड़ाई के तफसीली हालात बयान करने को जी नहीं चाहता कि ख़ानदान उस्मानिया को, जो कि एक दीनदार और पाबंद मज़हब ख़ानदान था, इस लड़ाई ने सोगवार बना दिया। लेकिन फ़राइज़ तारीख़ निगारी भी ज़रूर पूरे होने चाहिए, लिहाजा हम मुख्तसर कैफियत बयान करते हैं। अमीर तैमूर ने सुफूफ लश्कर को इस तरह आरास्ता किया कि मेमना पर शहज़ादा मिर्ज़ा शाहरुख को अफसर मुकर्रर किया। मेमना की इस फ़ौज में जिन सरदारों की अफवाज शामिल थीं, इनके नाम ये हैं: अमीर ज़ादा खलील सुल्तान, अमीर सुलेमान शाह, अमीर रुस्तम बरलास, सोंजक बहादुर, मूसा, तोई बोगा, अमीर यादगार वगैरह। मेमना की फ़ौज के लिए अमीर ज़ादा मिर्ज़ा सुल्तान हुसैन को एक ज़बरदस्त फ़ौज के साथ कुम की मुकर्रर किया। मैसरा का अफसर शहज़ादा मीरान शाह को मुकर्रर किया गया। मैसरा में अमीर नूरुद्दीन जलायर, अमीर बरमज़क बरलास, अली कौजैन, अमीर मुबशर, सुल्तान संजक बरलास, उमर इब्न ताबान वगैरह अपनी अपनी अफवाज के साथ मुतय्यन थे। मज़कूरा बाला तरतीब और तकसीम के अलावा नहायत ज़बरदस्त 40 दस्ते तैमूर ने अपनी रिकाब में जुदा महफूज रखे, ताकि लड़ाई के वक्त जिस हिस्सा फ़ौज को ज़रूरत हो फ़ौरन इमदाद पहुँचाई जा सके। इस 5 या 6 लाख बल्कि 8 लाख फ़ौज के अलावा फ़ैलाने कोहे पैकर की भी एक बड़ी तादाद, जिनकी सही गिनती मालूम नहीं, तैमूर के पास इस जंग में मौजूद थी। इन जंगी हाथियों की सफ़े लश्कर के आगे इस्तादा की गई। बायज़ीद के पास कोई जंगी हाथी न था। सुल्तान बायज़ीद ने मैसरा की फ़ौज सुलेमान चलपी के सुपुर्द की और मेमना की फ़ौज का अफसर अपने ईसाई साले यानी बरादर जन को बनाया। खुद कल्बे लश्कर को संभाला और अपने पीछे मूसा और ईसा और मुस्तफ़ा अपने तीनों बेटों को रखा। तरफ़ैन से तिबले जंग बजा और शेरान गज़ंद एक दूसरे की जानिब बढ़े। लश्कर ने इर्द गिर्द के टीलों और पहाड़ों को लर्जा दिया। घोड़ों की टापों से फर्श ज़मीन ने गुबारे हवागीर होकर अब्रे तीरा की सूरत इख्तियार करके तमाज़त आफ्ताब को कम कर दिया, मगर खुद शमशीर और सिनान और ज़िर्रा ने एक दूसरे से टकरा कर चिंगारियाँ बरसाईं। खून के फव्वारों से छिड़काव शुरू हुआ। बहादुरों की अगली सफ़ें चश्मे ज़दन में मुर्दा लाशें बनकर बोरिए की तरह ज़मीन पर बिछी हुई नज़र आने लगी। पिछली सफ़ों के सिपाही अपने भाइयों की लाशों को कुचलते हुए आगे बढ़ने और फ़ौरन दूसरों के लिए फर्श राह बनने लगे। तीरों की सरसराहट, कमानों की चरचराहट, तलवारों की खचाखच और नेज़ों के ज़रहों में फंस जाने का शोर, शमशीरों के आपस में लड़कर टूट जाने की झिंकार, मर्दाना पेश ब्याह की आवाज़ों का गुल, तलवारों और बर्छियों का बिजलियों का चमकना, खून का ज़मीन पर बरसना, लाशों और सरों का धड़ाधड़ गिरना, ज़ख्मियों के मुंह से कभी बावजूद ज़ब्त के आह का निकल जाना, हाथियों का चिंघाड़ना, घोड़ों का हिनहिनाना, ये सब मिलकर एक ऐसा लुत्फ़ अंगेज़ और मुसर्रत खेज़ सामान था कि खुश नसीबों ही को मुद्दत उम्र में कभी 1 या 2 मरतबा ऐसे तमाशों के देखने या इनमें शरीक होने का मौका मिल सकता है। ऐसे तमाशों और ऐसे नज़ारों की ख्वाहिश में बहादुरों के दिल बेचैन और नौजवानों की आंखें निगरां रहा करती हैं। ऐसे दिलचस्प और खूंफिशा मनाज़िर की कदर कीमत का अंदाज़ा इस तरह हो सकता है कि हज़ारों बल्कि लाखों सर उनकी रौनक बढ़ाने के लिए जिस्म से जुदा हो जाते हैं।
जोश मुसर्रत और हुजूम शादमानी का इससे बढ़कर और क्या मौका हो सकता है कि जिसमें इंसानी का ताल्लुक लोहे के साथ हद से बढ़ जाता है और तलवारें खुश्क चमड़े के न्याम में क़याम करना पसंद नहीं करते, बल्कि इंसान के ज़िंदा गोश्त में चलना इनको मरगूब होता है। सनान की ख्वाहिश में सीने आगे बढ़ते और बर्छी के फल की मुशायत में खून के फवारे मोहब्बत की वजह से निकलते हैं। नामर्दों ने समझ रखा है कि कैसे आमरी सबसे बड़ा आशिक था जो लैला की मोहब्बत में मजनून बन गया था, लेकिन इश्क व मोहब्बत की हकीकत इन जवां मर्दों से पूछो जो शमशीर दो दम पर दम देते और मैदान जंग में जिस तरह तलवारें खून के दरिया में नहाती हैं, इसी तरह आप भी घर के खून होने का शौक रखते हैं। बहादुरों से इस बात की तस्दीक करो और नामर्दों को ये पुरलुत्फ और पुरसुकून बातें ना सुनाओ, क्योंकि वो अपना और तुम्हारा वक्त कच बहसी में ज़ाया कर देंगे। अंकरा के मैदान में इस रोज़ शाम तक ये दिलचस्प तमाशा होता रहा और आसमान और आफताब दोनों की हसरत रही कि गुबार के बादल ने हायल होकर इन बहादुरों की काबिलियत जंगी और जवां मर्दों की नहंगाना फरहंगी का अच्छी तरह मुआयना न करने दिया। तैमूर की फ़ौज में से शहज़ादा अबू बकर ने सुलेमान चालपी पर एक ज़बरदस्त हमला करके तुर्कों की सफूफ को दरहम बरहम कर दिया। अबू बकर के बाद ही सुल्तान हुसैन ने दूसरा हमला सुलेमान पर किया। इन दोनों हमलों ने कुछ कम सदमा नहीं पहुंचाया था कि तीसरा हमला मोहम्मद सुल्तान ने किया। सुल्तान बायजीद यल्दरम के मैसरा की ऐसी नाजुक हालत देखकर बायजीद का एक सरदार मोहम्मद खान चलपी सुलेमान की मदद के लिए बढ़ा। तैमूरी लश्कर के इन सख्त और शदीद हमलों को तुर्की फ़ौज ने बड़ी बहादरी और मर्दानगी के साथ रोका और मुग़लों का इससे कसीरुल तादाद हमला आवर फ़ौज को थोड़ी देर की शमशीर जनी के बाद अपनी मुकर्रा जगह पर जो एक सतह मुर्तफ़ा था वापस आना पड़ा। सुल्तान बायजीद के मैसरा पर जब ये मुसीबत आ रही थी तो अपनी फ़ौज के हिस्सा कल्ब के साथ मुग़लों के इस अजीम व शदीद हमले को रोक रहा था जो मुग़लों के कल्ब ने जंगी हाथियों के साथ बायजीद पर किया था। बायजीद इस मार्के में अपने इंतहाई तहूर के सबब ये भूल गया कि मैं अपनी तमाम फ़ौज का सिपे सालार आज़म हूँ और मुझको सफूफ़ किताल से जुदा होकर मैदान जंग के हर हिस्सा पर नज़र रखनी चाहिए, बल्कि उसने एक बहादुर सिपाही की तरह बज़ात खुद दुश्मन पर रुस्तमाना और सफूफ शिकन हमले शुरू कर दिए। उसकी बहादुर फ़ौज ने भी अपने सरदार की तकलीद में सफ़ शिकनी और हरीफ अफगनी का खूब हक अदा किया। चुनांचा बायजीद ने मुग़लों के कलब की फ़ौज को अपने सामने से हटा दिया और तैमूरी सरदारों को भगा दिया। अब बायजीद का फ़र्ज़ था कि वो अपने यमीन व यसार की फ़ौजों का बंदोबस्त करता और अपनी जमीयत को बतरी के एहसन तरतीब देकर आगे बढ़ाता, लेकिन उसने अपने मुकाबिल की फ़ौजों को भगाकर बेतहाशा इसी सतह मुर्तफ़ा पर हमला किया जहाँ अबू बकर और सुल्तान हुसैन वगैरह वापस होकर मुतमक्किन थे। तैमूरी शहजादे और तैमूरी सरदार बायजीद के इस हमले की ताब न ला सके। बायजीद ने चश्मे ज़दन में दुश्मन के 6 ज़बरदस्त सरदारों को बेदखल करके इस टीले पर कब्ज़ा कर लिया। तैमूर शुरू से आखिर तक बज़ात खुद जंग में शरीक नहीं हुआ, लेकिन मैदान जंग के हर गोशा पर उसकी नज़र थी। उसने इस बिछी हुई शतरंज में अपने जिस मोहरे को कमज़ोर देखा उसे ज़ोर पहुंचाया और जिस मोहरे को पीछे हटाना मुनासिब समझा इसको फ़ौरन पीछे हटाया। गर्ज उसने इंतहाई दूर अंदेशी और कमाल हिज़्म व एहतियात के साथ मैदान जंग का रंग शाम तक अपने हस्ब मंशा बना लेने की कोशिश की। बायजीद को इस तरह फातिहाना आगे बढ़ता हुआ देखकर उसने अपने ताज़ा दम दस्तों की मदद से बायजीद के मेमना और मैसरा पर यकलख्त हमला करके बायजीद को इसकी फ़ौज के बड़े हिस्से से जुदा कर दिया। ऐन इसी वक्त बहुत से मुगलिया दस्ते जो यजीद की फ़ौज में शामिल थे तैमूरी लश्कर में शामिल हो गए, जिससे बायजीद के लश्कर को सख्त नुकसान पहुँचा। अब तैमूर ने अपनी फ़ौज की कसरत तादाद से फ़ायदा उठाने की नहायत बामौका कोशिश की, यानी करना के ज़रिए तमाम फ़ौज को दुश्मन पर हमलावर होने का हुक्म दिया। बायजीद का मेमना और मैसरा पहले ही मुग़लों की बेवफाई से सख्त मजरूह और कमज़ोर हो चुका था। इस हमला आवरी से बायजीद के मेमना और मैसरा को दरहम बरहम कर दिया गया। बायजीद का बेटा मुस्तफ़ा मारा गया। उसका बरादर जन यानी ईसाई सरदार बहालत तबाही फ़रार हुआ और बायजीद अपने रिकाबी दस्ते के साथ चारों तरफ से दुश्मन में गिर गया। बायजीद और उसके जानिसारों ने इस हालत में शमशीर जनी के जौहर दिखाए और वो इन्हीं का हिस्सा है कि बायजीद की ये कैफियत थी कि वो जिस तरफ हमला आवर होता मुग़लों के टडी दल को दूर दूर तक पीछे धकेल देता था। कई मरतबा ऐसी नौबत पहुंची कि बायजीद हमला आवर होकर और मुग़लों की सफ़ों को चीर कर इस मकाम तक पहुँच गया जहाँ तैमूर खड़ा हुआ अपनी फ़ौज को हमले की तरकीब दे रहा था। यहाँ तक कि रात की तारीकी शुरू होने पर जबकि बायजीद के करीबन तमाम जानिसार मारे जा चुके थे, ये उस्मानी शेर भी कमंदें डाल कर ये घोड़े की ठोकर खाने से गिर जाने पर गिरफ्तार कर लिया गया और मैदान अंकरा में इस्लामी दुनिया की वो तमाम उम्मीदें जो यजीद की ज़ात से वाबस्ता थी दफन हो गईं।
اگر فطرت مسخ نہ ہو گئی ہو تو انسان کا خاصہ ہے کہ وہ بہادری کی قدر کرتا اور بہادر انسان کو محبوب رکھتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا کے ہر ملک میں شیر کو، جو انسان کو ہلاک کرنے والا جانور ہے، عزت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے، اور لوگ اس بات کے خواہاں رہتے ہیں کہ ان کو شیر سے تشبیہ دی جائے۔ حالانکہ بیل اور گھوڑا بہت انسان کے کام آتا ہے، مگر کوئی شخص اپنے آپ کو بیل یا گھوڑا کہلوانا پسند نہیں کرتا۔ رستم کے نام کو جو شہرت اور حضرت خالد بن ولید کو جو عظمت حاصل ہے، اس کا سبب بھی وہی بہادری ہے جو فطرت انسانی کے لیے محبوب اور مرغوب چیز ہے۔ رستم، حضرت خالد بن ولید، سلطان صلاح الدین، نپولین، عثمان پاشا وغیرہ شیر دل انسانوں کو دنیا کے ہر ملک اور ہر قوم میں یکساں عزت اور عظمت کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ کچھ پچھلے زمانے میں یورپ کی جنگ عظیم کے زمانے میں جرمنی کا ایک چھوٹا سا جہاز ایمڈن نامی بحر ہند اور بحر الکاہل کی جانب نکل آیا تھا۔ اس جہاز نے عرصہ تک غیر معمولی بہادری اور جرت کے نمونے دکھائے اور انگریزوں کو بہت سخت نقصان پہنچایا، لیکن جب اس کا کپتان گرفتار ہو کر انگلستان پہنچا تو باشندگان انگلستان اس کی زیارت کے لیے ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے تھے اور اس کو نہایت عزت کی نظر سے دیکھتے تھے۔ جب ہم شاہنامہ میں رستم کی بہادریوں کے حالات پڑھتے پڑھتے اس مقام پر پہنچتے ہیں جہاں رستم ایک پرستار زادہ شغاد نامی کے ہاتھ سے ہلاک ہوا تو ہمارا دل حزن و ملال سے لبریز ہو جاتا ہے، اور حسرت و اندوہ کا سب سے زیادہ اہم اور عظیم الشان مظاہرہ اس وقت معائنہ ہو سکتا ہے جب کسی بڑے ہی بہادر کا انجام ناکامی کی شکل میں نمودار ہو۔ غالباً سلطان بایزید کا انقرہ کے میدان میں گرفتار ہو جانا بھی دنیا کا ایسا ہی عظیم الشان واقعہ ہے جس کے تصور سے بے اختیار قلب پر حسرت و اندوہ کا ہجوم چھا جاتا ہے۔ میدان انقرہ میں اگر تیمور کی شکست ہوتی تو یقیناً تیمور اور اس کے خاندان کو نقصان عظیم پہنچتا، لیکن عالم اسلام کو تیمور کی شکست سے کسی نقصان کا اندیشہ نہ تھا، کیونکہ مشرقی ممالک جو تیمور کے قبضے میں تھے وہ تیمور کے بعد بھی مسلمانوں ہی کے قبضے میں رہتے، اور ان کی نسبت یہ اندیشہ ہرگز نہ تھا کہ اسلامی ممالک کسی غیر مذہب کی حکومت میں شامل ہو جائیں گے۔ لیکن بایزید کی شکست سے عالم اسلام کو سخت نقصان پہنچا، کیونکہ یورپ کی طرف اسلامی پیش قدمی رک گئی اور نیم مردہ یورپ پھر اطمینان اور سکون کے سانس لینے لگا۔ بایزید یلدرم اور تیمور کی اس جنگ میں اگر بایزید یلدرم کو فتح حاصل ہوتی تو چونکہ بایزید کی فوج چوتھائی سے کم تھی، اس لیے یہ لڑائی 463 ہجری کی اس لڑائی کی مانند سمجھی جاتی جو ایشیائے کوجک کے میدان میں ملازکر میں ہوئی تھی، جس میں سلطان الپ ارسلان سلجوقی نے مسلمانوں کی صرف 12,000 فوج سے عیسائیوں کی 2 لاکھ فوج کو شکست دی تھی، یا پانی پت کی تیسری لڑائی سے مشابہ ہوتی جو سن 1764 میں ہوئی، جس میں مسلمانوں کے صرف 80 یا 90 ہزار فوج نے ہندوؤں کی 5 یا 6 لاکھ فوج کو شکست دی، یا جنگ کوسوو یا جنگ نکوپولس کی فہرست میں داخل ہوتی، کیونکہ ان تمام لڑائیوں میں تھوڑی تھوڑی فوج نے بڑی بڑی فوج کو شکست فاش دی تھی۔ غالباً جنگ نکوپولس پر ہی قیاس کر کے بایزید یلدرم نے اپنی قلت اور تیمور کی کثرت پر کوئی لحاظ نہیں کیا، مگر اس نے یہ نہ سوچا کہ تیمور اور اس کی فوج بھی تو مسلمان ہی ہے۔ جن لڑائیوں میں غیر معمولی کثرت نے حیرت انگیز قلت سے شکست کھائی ہے، ان میں ہمیشہ بڑی فوج کفار کی اور چھوٹی فوج مسلمانوں کی ہوا کرتی ہے، لیکن جنگ انقرہ میں چونکہ دونوں ہی مسلمان تھے اس لیے کثرت کو قلت پر غالب آ جانا چاہیے تھا، چنانچہ وہ غالب ہوئی۔ تیمور بھی اگرچہ چنگیزی قوم سے تعلق رکھتا تھا اور چنگیز خان ہی کی مانند بلکہ اس سے بھی بڑھ کر ملک گیر اور فتح مند تھا، لیکن چونکہ مسلمان تھا لہٰذا اس کا وجود اور اس کی ملک گیری باوجود اس کے کہ وہ مسلمانوں ہی سے لڑا چنداں قابل شکایت نہ تھی، کیونکہ مسلمانوں کی چھوٹی چھوٹی ریاستیں ایک عظیم الشان شہنشاہی میں تبدیل ہو رہی تھی۔ مسلمانوں کا اس سے بڑھ کر اور کیا خوش قسمتی ہو سکتی تھی کہ ان کی ایک عظیم الشان شہنشاہی مغرب میں اور ایک مشرق میں قائم ہو گئی تھی۔ مسلمانوں کا ایک شہنشاہ مغرب میں فتوحات حاصل کرتا ہوا ساحل فرانس اور دو بار انگلستان تک پہنچنا چاہتا تھا، اور اسی طرح دوسرا تیمور مشرق کی طرف متوجہ ہو کر ساحل چین اور بحیرہ جاپان تک فتوحات حاصل کرتا ہوا چلا جاتا تو تمام دنیا کے فتح ہو جانے اور اسلام کے زیر سایہ آ جانے میں کوئی کلام نہ تھا، کیونکہ جس طرح مشرق میں کوئی تیمور کا مد مقابل نہ تھا، اسی طرح مغرب میں کوئی طاقت بایزید یلدرم کی ٹکر سنبھالنے والی نہ تھی۔ مگر افسوس ہے کہ انقرہ کے میدان نے ان دونوں مسلم شہنشاہوں کو اپنی طرف کھینچا اور یہ دونوں آپس میں ٹکرائے۔ سمندر میں 2 جہازوں کا ٹکرانا، خشکی میں 2 تیز رفتار ریل گاڑیوں کا حالت گرم رفتاری میں مقابل سمتوں سے آ کر متصادم ہونا، 2 مست ہاتھیوں کا آپس میں ٹکرانا، 2 خونخوار ببر شیروں کا ایک دوسرے پر حملہ آور ہونا، بلا شک بڑے ہی ہیبت ناک اور زہرہ شگاف مناظر ہوتے ہیں، لیکن انقرہ کے میدان میں تیمور اور بایزید 2 مسلم بادشاہوں، دنیا کے 2 عظیم الشان فاتح مندوں، دنیا کے 2 سب سے عظیم مرتبہ بہادروں کا ایک دوسرے سے نبرد آزما ہونا سب سے بڑھ کر ہیبت ناک
اور سب سے زیادہ زہرہ شگاف نظارہ ہے۔ دو پہاڑ اپنی اپنی جگہ سے حرکت کر کے ایک دوسرے کو ریزہ ریزہ کر دینے کے لیے میدان انکرہ کی جانب بڑھے تھے، یا دو سمندر ایک دوسرے کو ریزہ ریزہ کر دینے کے لیے میدان انکرہ کی جانب بڑھے تھے، یا دو سمندر ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے جوش میں آ گئے تھے۔ بہرحال جنگ انکرہ دنیا کا ایک عظیم الشان اور بے نظیر واقعہ ہے۔ اس لڑائی میں بایزید یلدرم کا بیٹا موسیٰ بھی باپ کے ساتھ مقید ہو گیا تھا۔ شہزادہ محمد اور شہزادہ عیسیٰ میدان جنگ سے بھاگ کر اپنی جان بچا سکے۔ تیمور نے سلطان بایزید کو ایک قفس آہنی میں قید کیا اور اس لڑائی کے بعد اسی حالت میں قید اس کو اپنے ساتھ ساتھ سفر میں لیے پھرا۔ سلطان بایزید یلدرم کو، جو ایک عالی جاہ شہنشاہ تھا، اس طرح ذلت کے ساتھ قید کرنا اور اس کی تشہیر اور رسوائی سے لطف اندوز ہونا تیمور کے شریفانہ اخلاق پر ایک سیاہ اور مکروہ دھبا ہے۔ بہادروں اور شریفوں کو جب اپنے دشمن پر پورا قابو حاصل ہو جاتا ہے تو اس مجبور اور مغلوب دشمن پر ہمیشہ احسان کرنے کی کوشش کیا کرتے ہیں۔ سلطان الپ ارسلان سلجوقی نے جب قیصر قسطنطنیہ کو ملازکرد کے میدان جنگ میں گرفتار کیا تو اس کو نہایت عزت اور احترام کے ساتھ رخصت کیا اور اس کے مقبوضہ ملک کا پھر اس کو فرما روا بنا دیا۔ سکندر یونانی کے سامنے جب پنجاب کا راجہ گرفتار ہو کر آیا تو اس نے نہ صرف یہ کہ پنجاب کا ملک ہی اس کو دے دیا بلکہ اس میں اور بھی اپنی طرف سے اضافہ کر کے اس کو پنجاب کا فرما روا بنا دیا۔ خود بایزید یلدرم نے نکوپولس کے میدان جنگ میں 25 شہزادوں کو گرفتار کیا اور پھر سب کو یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ جاؤ اب دوبارہ اچھی طرح میرے مقابلے کی تیاری کرو۔ افسوس ہے کہ ایسے بے نظیر بہادروں اور ایسے مجاہد اسلام پر قابو پا کر تیمور نے جو سلوک اس کے ساتھ کیا، اس سے تیمور کی بہادری اور ملک گیری کا مرتبہ نگاہوں سے گر جاتا ہے۔ تیمور نے بایزید یلدرم کو اس طرح کٹڑے میں رکھا جس طرح شیر کو کٹڑے میں بند رکھا جاتا ہے۔ اس سے ایک شاعرانہ تسکین بخش تخیل ضرور پیدا ہوتا ہے کہ اس نے اس عثمانی شیر کو شیر ہی سمجھ کر قفس آہنی میں بند کیا، لیکن اس کا جواب نہیں دیا جا سکتا کہ تیمور کی آدمیت انسان اور حیوان میں کوئی فرق نہ کر سکی۔ بایزید یلدرم کو جنگ انکرہ کے نتیجے میں جو ذلت سہنی پڑی وہ معمولی نہ تھی، اس لیے وہ سخت قید اور شدید قید میں 8 مہینے سے زائد زندہ نہ رہ سکا۔ تیمور نے بایزید یلدرم کے فوت ہو جانے پر صرف اسی قدر انسانیت کا کام کیا کہ بایزید کی لاش اس کے بیٹے موسیٰ کو جو قید میں تھا سپرد کیا اور اس کو آزاد کر کے اجازت دی کہ وہ اپنے باپ کی لاش کو بروسا میں لے جا کر دفن کر سکے۔ تیمور کی تمام ترکتاز اور فتح مندیاں مسلمان سلاطین کو زیر کرنے اور مسلمانوں کے شہروں میں قتل عام کروانے تک محدود رہیں، اور اس کو یہ توفیق میسر نہ آ سکی کہ غیر مسلموں پر جہاد کرتا یا غیر مسلم علاقوں میں اسلام پھیلاتا۔ بایزید یلدرم کے فوت ہو جانے کے بعد تیمور بھی زیادہ دنوں تک نہیں جیا۔ وہ سمرقند پہنچ کر چین کے ملک پر چڑھائی کرنے کے ارادے سے روانہ ہوا، اور اس کی یہی چڑھائی ایسی تھی جو اس نے غیر مسلم علاقے پر کی تھی، مگر اللہ تعالی نے اس کو پورا نہ ہونے دیا اور راستے ہی میں اس کا انتقال ہو گیا۔ جنگ انکرہ کا ذکر خود تیمور نے اپنی توزکے تیموری میں کیا ہے، مگر نہایت ہی مجمل اور مختصر، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ بایزید یلدرم کی وفات کے بعد تیمور کو اپنی اس حرکت پر سخت افسوس ہوا، کیونکہ اس نے عثمانی سلطنت کو تباہ و برباد کر دیا تھا۔ اگر تذکرہ تیموری کا بغور مطالعہ کیا جائے تو اس سے اس بات کا بھی اندازہ ہو سکتا ہے کہ بایزید یلدرم کی گرفتاری کو اس زمانے کے تمام مسلمانوں نے نہایت نفرت اور رنج کی نگاہ سے دیکھا تھا۔ اس لیے تیمور جنگ انکرہ کے متعلق تفصیل اور فخر و مباحات کے جملوں سے قطعاً احتراز کرتا ہے، اور ممکن ہے کہ اسی جرم عظیم کی تلافی کے لیے اس نے ملک چین کا فتح کا ارادہ کیا ہو جو پورا نہ ہو سکا۔